बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट। सफ़ेद जी के अकेडमी के यूट्यूब चैनल के साथ तमाम तलबा को खुशामदीद कहते हैं। जी जनाब, आज की अहम तरीन और ताज़ा तरीन न्यूज़ अपडेट्स आपसे शेयर करेंगे। पीपीएससी की जानब से आज जनाब नई तब्दीली उन्होंने की कि वेबसाइट जो यहाँ पे एलिजिबिलिटी स्क्रूटनी लगाते हैं, यहाँ पे उन्होंने सिलेबस भी लगा दिया और उनके मुताबिक जो है सिलेबस यहाँ पे हम डिस्कस करेंगे सिविल इंजीनियरिंग का और प्लस फैशन डिज़ाइनर का। इसमें जनाब मैं तमाम स्टूडेंट को कहूँगा कि एक गुड न्यूज़ भी पीपीएससी की तरफ से है। ये जो मैटर है हमारे सामने, यानी कि वो क्या कहते हैं कि जनाब दो सब्जेक्ट वाला कि इंग्लिश ऐसे का 100 नंबर का पेपर होगा जीके के बाद, वो जनाब यहाँ पे एक बड़ी अहम बात यह है कि वो किसी पोस्ट पे होगा, हर पोस्ट पे नहीं होगा। मतलब ऐसी पोस्ट जहाँ पे स्टूडेंट की तादाद बहुत ज़्यादा होगी ना, वहाँ पे होगा। ठीक है, वजह वजह ये होती है कि भाई लोगों को ज़्यादा लोग होते हैं तो फिर शार्ट लिस्ट करने में ना आसानी होती है। ठीक है, तो लिहाजा ये तमाम स्टूडेंट जनाब नोट फरमा लें कि पीपीएससी हर टेस्ट के ऊपर वही वन पेपर जीके रखेगा, लेकिन उसमें एक तब्दीली ये भी है कि आप एक बात याद रखें, एक तब्दीली उनकी तरफ से ये भी है कि आप जो है जो पोर्शन है आपका कंप्यूटर का, उस पोर्शन में जो है आपको 30 नंबर ज़्यादा दिए गए हैं, यानी 30 नंबर आपने कंप्यूटर के ज़्यादा करने हैं तैयार। ठीक है, और जो सब्जेक्ट रिलेटेड आएंगे, देखें जी इसकी क्वालिफिकेशन पहले भी यही सिलेबस होता था, अब भी वही सिलेबस है। इसी तरह अगर हम बात करें इसकी सिविल इंजीनियरिंग की 18 स्केल की जॉब है और इसमें 100 नंबर का जनरल नॉलेज ख़त्म कर दिया। अब यहाँ पे 18 है, स्केल नंबर 18 है, यानी 17 या 17 से ऊपर जो है इंग्लिश ऐसे लेते हैं, नथिंग। ऐसा कोई क्राइटेरिया नहीं। क्राइटेरिया ये है कि जहाँ स्टूडेंट की तादाद ज़्यादा होगी वहाँ पे इंग्लिश ऐसे लिया जाएगा। तो क्योंकि मैंने देखा है कि काफ़ी सारे स्टूडेंट जो है वो बहुत ज़्यादा घबरा गए हैं कि ये इंग्लिश ऐसे हम कैसे करेंगे, और बात है भी सही, ये ज़्यादती है जनाब स्टूडेंट के साथ। मैं आपको बताऊं कि ये एक हमारे ग्रुप में पोस्ट आई कि दो पेपर फॉर्मेट, पहला पेपर 100 नंबर जनरल नॉलेज जिसमें 30 नंबर कंप्यूटर के शामिल हो गए, दूसरा पेपर 100 नंबर ऐसे राइटिंग हो गई। दो पेपर होना और एकेडमी मार्क ख़त्म होना एक बहुत खुशैन बात है, लेकिन 100 नंबर का इंग्लिश ऐसे ही लेना बहुत बड़ी ज़्यादती है। ये पेपर इतना ही अहम है, पीएमएस में सिर्फ 30-28% लोग ही पास कर पाते हैं। ये उन्होंने 30-28% लोग लिखा है, तो मैं समझता हूँ कि ये बहुत बड़ी अमाउंट लिख दी है। सिर्फ 3-4% लोग जो है पास हो जाते हैं, और फिर भी मुश्किल से 40-41 नंबर ही आते हैं। बहुत कम लोग ऐसे होते हैं, 20 5-10 या 20 वगैरह से होते हैं जिनके 60 वगैरह नंबर। तो मैं आपको एक बात बताऊं कि जिस बंदे ने सिंपल मतलब है, या एक बंदा ऐसा है जिसने मतलब है कि कोई और सब्जेक्ट में किया हुआ है, एमएससी सोशियोलॉजी की हुई है, या एमएससी कंप्यूटर किया हुआ है, या एमए पंजाबी किया हुआ है, मतलब कोई और सब्जेक्ट, उसका इंग्लिश सब्जेक्ट ही नहीं है, तो इसका मतलब उसको इंग्लिश आनी ज़रूरी है। क्या इंग्लिश हमारी जो है वो मदर टंग है? तो ये एक ज़्यादती है जनाब। ये ज़्यादती, ये पोस्ट जिसने की है उसके मुताबिक जो है ना ज़्यादती बनती है, लेकिन इसके ऊपर मैं ये समझता हूँ कि कोई ज़्यादती नहीं है। क्यों? क्योंकि ये जो टू पेपर पॉलिसी है ये चंद चंद सीटों के ऊपर होगा, हर सीट पे ऊपर नहीं होगा। मैंने आपको ये बताया कि जो सीट जिसमें स्टूडेंट की तादाद ज़्यादा होगी उसके ऊपर ये लागू होगा, तो इसलिए कोई घबराने की जरूरत नहीं है। तो वन पेपर 80% जॉब जो होंगी वो वन पेपर पे ही ऊपर ही होंगी। ठीक है, आप अगर जॉब चाहते हैं तो आप जनरल नॉलेज अपना बिल्कुल अप टू डेट रखें। ठीक है, जनरल नॉलेज अप टू डेट रखें। ठीक है, बाकी इंशाल्लाह ताला तमाम स्टूडेंट जो है मेरिट पे जो है आप जॉब लेंगे, और उनकी जो मेहनत है वो कभी भी रहेगा नहीं जाएगी। ठीक हो गया। पीपीएससी का जो सिलेबस के बारे में अपडेट थी, इसके बाद पीपीएससी का प्लानर अपडेट अभी तक नहीं हुआ, लेकिन मैंने सुबह के टाइम में एक वीडियो बनाई थी जिसमें मैंने बताया था कि जनाब पीपीएससी जो है 8 और 9 फरवरी को पेपर कौन कौन सा ले सकता है। तो वो जनाब याद रखिएगा कि पीपीएससी वाकई ही पेपर ले सकता है, और इसका जो इम्कान है वो आलमोस्ट तकरीबन तकरीबन जो है 80%, क्या करूं यार, जो है हर वक्त रैंक 80% जनाब उसका चांस है, और इंशाल्लाह ताला ये पेपर हो सकता है। प्लानर अपडेट कब होगा? प्लानर अपडेट जो है इस वीक में उम्मीद है कल परसों तक हो जाएगा, या फिर नेक्स्ट वीक में होगा। बहरहाल ये कि 8-9 फरवरी को अभी काफ़ी देर है, अभी पीएमएस के ऊपर जनाब सारा काम चल रहा है, तो पीएमएस जो है ना ये इम्पोर्टेंट है। इसके बाद जनाब हम बात करेंगे और कि अनकंफर्टेबल रहता है। डायपर बदलो। ये सारा प्रॉब्लम रैशेस और अनकंफर्टेबल डायपर्स का है। अच्छा जी, इसके बाद जनाब हम बात करेंगे
کچھ نوکریاں جو کہ پنجاب انفورسمنٹ اتھارٹی کے اندر یہ جو وہ بنائی گئی ہے اس کے اندر آئی ہوئی ہے۔ اس میں ایک بڑی امپورٹنٹ بات یہ ہے کہ یہ جو جاب موجود ہے آپ نے تمام لوگوں نے یہاں پہ اپنا جو ہے پروفائل کریٹ کریں گے اور یہاں جا کے پروفائل کریٹ کرنے کے بعد آپ کو جو ہے اپلائی آپ کا ہوگا۔ ایک بات بہت اہم ہے کہ اس کا سلیبس بھی دے دیا گیا ہے۔ یہ ڈپارٹمنٹ نے کیا کرنا ہے، ڈپارٹمنٹ نے یہ کرنا ہے کہ تمام اسٹوڈنٹ کی سکروٹنی کرنی ہے، ڈاکومنٹ کی فزیکل میجرمنٹ کرنی ہے اور اس کے بعد تمام لسٹیں دے دینی ہے پی پی ایس سی کو۔ پی پی ایس سی جو ہے اس کا ٹیسٹ کنڈکٹ کرے گا۔ کیسے؟ کیونکہ یہ یہاں پہ انہوں نے بتا دیا ہے کہ پروسیس کیا ہوگا آپ کا، اور یہاں پہ انہوں نے لکھا ہوا ہے، یہ دیکھ سکتے ہیں کہ اونلی سکسیزفل کینڈیڈیٹ انٹیمیٹڈ ویا ای میل ڈیٹ وینیو اینڈ ریٹن ٹیسٹ فار کنڈکٹڈ بائی پی پی ایس سی۔ تو یعنی یہ انہوں نے یہاں پہ بتا دیا ہے، یہ PERA.gov.. اور یہ ایک بہت اچھی بات ہے، بہت ہی خوشائند بات یہ ہے کہ آپ ڈائریکٹلی پی پی ایس سی کے تھرو آئیں گے، پھر آپ کے پرماننٹ یہاں پہ جو کنٹریکٹ لکھا ہوا ہے یہ پرماننٹ ہو جائے گا، یہ پرماننٹ۔ اور اسی ڈپارٹمنٹ کے اندر جو ہے ایک میرے اسٹوڈنٹ نے مجھے بتایا کہ سارے اس میں جو ہے ملٹیپل جاب آ رہی ہیں ایس ڈی او کی۔ ایس ڈی او مین کہ مطلب ہے کہ سب ڈویژنل آفیسر جسے کہتے ہیں، اس میں انجینئرنگ کی ڈگری نہیں چاہیے، اس میں سمپل ایم اے کی ڈگری چاہیے، اور اس میں جناب 5 فٹ 7 انچ کی ہائٹ چاہیے، اور تقریباً جو ہے پوری تحصیل مطلب ہے کہ یا ایک ضلع بھی ہو سکتا ہے، وہ پورا ڈویژن اس کی نیچے ہوگا، تو یعنی تحصیلدار سے بھی کافی اچھی جاب ہے وہ، تو وہ بھی انشاءاللہ بہت جلد آنے والی ہے۔ تو اس کے بعد اس کے اوپر جب آپ آن لائن اپلائی کر رہے ہیں تو اس کے اندر کافی ساری چیزیں جو ہیں وہ پوچھ رہا ہے، ڈیجیٹل ڈومیسائل، یہ ساری چیزیں جتنی بھی یہاں پہ آ رہی ہیں، ایک بات یاد رکھیں تمام اسٹوڈنٹ کہ یہ آپ کو وہاں سے ملیں گی جناب خدمت سینٹر سے، ٹھیک ہے، خدمت سینٹر سے آپ جا کر وہاں سے لے سکتے ہیں، ٹھیک ہو گیا۔ این ٹی ایس کے تھرو جو ایڈیٹر کی جاب ہے جس کی لاسٹ ڈیٹ جو ہے آپ کو پتہ کل ہے، تو تمام اسٹوڈنٹ جناب اس کو فیس کو پے کر کے جو ہے ایڈیٹر کی جاب کے اوپر جو 18 پوسٹیں ہیں اس کو اپلائی کر سکتے ہیں۔ اچھا جی، اس کے بعد فیڈرل پبلک سروس کمیشن کی جناب ایڈورٹائزمنٹ نمبر جو پہلی آنی ہے اس مہینے کی، ابھی تک ان کی ویب سائٹ پہ شو نہیں ہو رہی، اور نہ ہی انہوں نے یہ بتایا ہے کہ جناب یہ کب تک آئے گی، ٹھیک ہے، خیر۔ اور اسی طرح اسسٹنٹ کے جو رزلٹ ہیں، آپ جانتے ہیں کہ تمام اسٹوڈنٹ بہت زیادہ ویٹ کر رہے ہیں، تحصیلدار اور اسسٹنٹ پنجاب پولیس کا رزلٹ اسی ویک میں آنے کا پورا امکان ہے، یعنی کل پرسوں میں یہ آ جائے گا، کل زیادہ امکان ہے، آج بھی کافی امکان تھا، لیکن کل ان شاء اللہ تعالیٰ یہ آنے کا پورا امکان ہے۔ اس کے علاوہ جو ضلع دار کے فائنل رزلٹ ہیں وہ بھی ان شاء اللہ تعالیٰ آ جائیں گے۔ باقی بہت سے اسٹوڈنٹ پوچھ رہے ہیں انٹیلیجنس آفیسر کا رزلٹ، میرے خیال میں اس کا رزلٹ جو ہے نیکسٹ منتھ آئے گا، اور جو کارپورل کا رزلٹ ہے وہ بھی ان شاء اللہ نیکسٹ منتھ تک آئے گا، ٹھیک ہو گیا۔ تو یہ جناب امپورٹنٹ نیوز تھی، اور ان شاء اللہ پی پی ایس سی کی جو ویب ایڈورٹائزمنٹ نمبر 2 ہے یہ انشاءاللہ کل یا پرسوں میں آ سکتی ہے، ٹھیک ہے۔ تھینک یو ویری مچ جناب، بہت شکریہ۔ ویڈیو کو لائک کر لیں، چینل کے اوپر چینل کو سبسکرائب کر لیں۔ تو ایک بات جناب کہ ہماری اکیڈمی کا آن لائن ٹیسٹ سیشن جو پورا سال چلتا رہتا ہے اس کو آپ کسی بھی وقت جوائن کر سکتے ہیں۔ تھینک یو ویری مچ جناب، بہت شکریہ۔ انشاءاللہ ہماری ملاقات کل ہوگی، تب تک مجھے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔